مسلہٕ کیٛاہ چھُ تُہۍ ؤنِو مسلہٕ کیٛاہ چھُ تۄہہِ سۭتۍ اَسہِ چھِ گولڈَن کارڈ تِم گٔے بنٛد أسۍ کَروا پیشَنٹَن کِنہٕ أسۍ کَرو کٲم اِنجَکشَن چھِ اَنٕنۍ دَوا چھُ اَنُن سُہ چھُ سورُے بازرٕ اَلبتہ ڈایلِس چھِ اَسہِ کَران أسۍ چھِ ڈایلِس سۭتۍ گژھان أسۍ چھِ تَمہِ سۭتۍ آسٲیِش یِوان سٲنۍ پیشَنٹ گٔے واریاہ بٮ۪مار أسۍ کیٛاہ کَرو پیشَنٹ اَسہِ چھُنہٕ پانَس یوت بَنان بَتہٕ پیشَنٹَن کیٛاہ کَرو أسۍ تُہۍ ؤنِو سٲنۍ حالات کیٛاہ مکان ٲسۍ تِم تہِ کٕنۍ بانہٕ ٲسۍ تِم تہِ کُنہِ جایہِ تہِ اوس سون اوس کانٛہہ چیٖز اوس تِتہِ کُن تُہۍ یِیِو سانٮ۪ن گَرَن منٛز تُہۍ وٕچھِو سانٮ۪ن گَرَن منٛز اَسہِ چھِ پیشَنٹ تہِ کیٛاہ ओपन कर दीजिए प्लीज गवर्नमेंट हम यही अपील करते हैं कि डायलिसिस इवन के डायलिसिस यूनिट रॉयल जो यहां पर ये कंसर्नड ऑफिशियल्स हैं उनसे आपने बात की है हमने हर किसी से बात की है वो बोल रहे कि ये आगे बंद होगा ये हमें नहीं पता ये बंद क्यों हो गया जो भी कुछ है मसला वो सॉर्ट आउट कीजिए ना हमारे पेशेंट्स को मत सफर करवाओ उनका इल्जाम ये है कि ये गवर्नमेंट ने वहां से ये बंद किया भैया गवर्नमेंट ने पहले क्यों ऑन किया आप क्यों बंद किया ये मत पेशेंट सफर करेंगे हम यहाँ पे आते हैं डायलिसिस के लिए लेकिन योर ये डायलिसिस यूनिट कल यल सुबह बंद सुबह कल कित बेल ये क्या खेल है कोई ये हम पेशेंट ये डायलिसिस हम सीकेडी लास्ट लास्ट स्टेज पेशेंट से ड्रामा चल रही है।